$5 अरब को गैर कानूनी तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए किस मुल्क मुंतकिल किया गया, इसमें कौन लोग इन्वॉल्व थे, इस पे बात करेंगे। और इस पे भी बात करेंगे 2000 अरब की करप्शन बेनकाब होने जा रही है जो पाकिस्तान में हुई है, इसमें कौन कौन से लोग इन्वॉल्व थे और ये तमाम इनिशिएटिव कौन लेने जा रहा है। आइंदा मुल्की सियासत में बहुत बड़ा भूचाल आने वाला है। बराए मेहरबानी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, मैं आपका बड़ा मशकूर रहूँगा। और अपने कमेंट्स में मेरी रहनुमाई ज़रूर फरमाइएगा। आपको ये पता है कि मुल्क की एक ताकतवर तरीन शख्सियत ने इस बात का अंदिया दिया है, और अंदिया क्या दिया है, उन्होंने कोई 4 हाई प्रोफाइल मीटिंग्स भी कर ली हैं और उन मीटिंग्स में ये तय किया गया है कि मौजूदा हुकूमत, मैं पिछली और गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा, मौजूदा हुकूमत के दौर में मौजूदा हुकूमत के दौर में 2000 अरब जो है उसकी मुबैना तौर पर करप्शन की गई है। और इस करप्शन में सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स और ठेकेदार इन्वॉल्व हैं। और ये जो 2000 अरब की करप्शन है, इसको बेनकाब करने का फैसला किया गया। एक ताकतवर तरीन शख्सियत जब मैं कहता हूँ आपको समझ आ जाएगी कि इसके बारे में मैं कह रहा हूँ। उन्होंने ये फैसला कर लिया है कि करप्शन के हवाले से ज़ीरो टॉलरेंस होगी। वो सिंध हो, वो पंजाब हो, वो वफाक हो, वो खैबर पख्तूनख्वा हो, किसी को माफ़ नहीं किया जाएगा। इसमें इंक्लूडेड शुगर माफिया को भी इन्वॉल्व किया जाएगा। हाल ही में आपको पता है बहुत बड़ा स्कैंडल आया और इसको भी शिकंजे में लाया जाएगा। अब सूरत हाल क्या है? सूरत हाल ये है कि SIFC एक इदारा बनाया गया इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, फ़ौज की तरफ से, जिसमें ये तय किया, जिसको इसलिए फॉल किया गया कि मुल्क की मईशत को बेहतर तरीके से बनाया जा सके और मतलब गैर मुल्की इन्वेस्टमेंट जो पाकिस्तान में आती है उसको वन विंडो ऑपरेशन के ज़रिए फौरी फाल किया जा सके। सूरत हाल ये थी कि जब कोई गैर मुल्की सरमायाकार पाकिस्तान आता था तो उसको हमारे सरकारी इदारे जो हैं वो इतने मतलब हीलो हुज्जत से काम लेते थे और इतने मसाइल का शिकार कर देते थे कि वो वापस अपना सरमाया उठा के भाग जाता था या उनसे भारी रिश्वत मांगी जाती थी। SIFC का इदारा इसलिए SIFC का क़याम इसी वजह से किया गया था कि वन विंडो ऑपरेशन होगा और जो गैर मुल्की सरमायाकार आएगा वो SIFC के ज़रिए सरमायाकारी करेगा और उसने कोई लाइसेंस लेना है, उसने कोई लीगल डॉक्यूमेंटेशन करनी है तो वो सारी भी हो जाएगी। जिस तरह के बांग्लादेश में है, बांग्लादेश में अगर आप कोई सरमायाकारी करने जाते हैं तो आपको वो 5 स्टार होटल में स्टे देते हैं और आपसे सुबह नाश्ते पे या रात डिनर पे आपका प्रोजेक्ट पूछ लेते हैं। पहले तो एक्सचेंज हुआ होता है एजेंडा, तो पूछने के बाद वो रेलेवेंट ऑफिसर्स जो हैं उनको डिप्यूट कर देते हैं कि आपने फ़लाँ साहब ABC से इतने बजे आके मिलना है, ये डॉक्यूमेंट्स उनसे लेने हैं और ये फ़लाँ सर्टिफिकेट उन्हें बना के तो आपने 24 घंटे में उन्हें पहुँचाना है। ये बांग्लादेश मॉडल है। SIFC भी किसी भी मुल्क में तरक्की करने के लिए ये मॉडल बहुत ज़रूरी है। SIFC का क़याम भी इसीलिए किया गया। अब पता ये चला कि जिन्होंने SIFC का क़याम अमल में लाए थे उनको ये पता चला कि ताकतवर तरीन ब्यूरोक्रेट्स उस SIFC के मंसूबे को नाकाम करने के लिए किसी ना किसी तरीके से अपने आप को इस्तेमाल कर रहे हैं और किसी ना किसी तरीके से उसके काम को रोक रहे हैं। अब सूरत हाल ये बनी कि जब इस पर मज़ीद तहकीकात की गई तो पता चला कि पाकिस्तान से वो ब्यूरोक्रेट जो 5 अरब डॉलर जो है मुबैना तौर पर पाकिस्तान से पुर्तगाल मुंतकिल कर चुके हैं, उनकी फरिश्तें सामने आना शुरू हो गई और पुर्तगाल में जो वज़ीर दिफा कहते हैं कि शहरियत ली जा रही है, ब्यूरोक्रेट वहाँ पे पैसे मुंतकिल कर रहे हैं। एक मेरी तहकीकात के मुताबिक 22,000 ब्यूरोक्रेट्स ने पुर्तगाल में शहरियत हासिल कर रखी है। आप अंदाज़ा लगा लें, पाकिस्तान जैसे मुल्क के 22,000 ब्यूरोक्रेट्स ने पुर्तगाल में शहरियत हासिल कर रखी है। और एक अंदाजे के मुताबिक पुर्तगाल में पिछले कुछ सालों में 3,40,000
نئی جو نیشنلٹیز ہیں وہ دی گئیں، جس میں اکثر و بیشتر کا تعلق پاکستان سے ہے، اور ایک سال میں 21,000، یعنی کہ یہ جو 2025 جا رہا ہے، ایک سال میں 21,000 نیشنلٹیز دی گئیں، جس میں مطلب میجورٹی جو ہیں وہ پاکستانی ہیں، یعنی کہ یہ 25 کی بات کر رہا ہوں۔ اچھا، اب منی لانڈرنگ کی گئی، $5 ارب کی منی لانڈرنگ ہوئی، وہ لوٹ مار کا پیسہ تھا، وہ لوٹ مار کیسے ہوئی، کس کے ذریعے ہوئی، یہ آج میری سمجھ میں یہ آیا، میری انویسٹیگیشن کے بعد مجھے پتہ چلا کہ بااختیار ادارے اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ یہ ایک ٹرائکا ہے سیاستدان، بیوروکریٹ اور ٹھیکیدار کے درمیان، اور ان کے ذریعے یہ کرپشن کی گئی۔ اب فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ 500 کیسز کو پیورٹی کے طور پر نشان عبرت بنانے کے لیے سر فہرست رکھا جائے گا، اور 500 کیسز پہ تحقیقات ایف بی آر کو، ان کی انٹیلیجنس، ایف بی آر کی انٹیلیجنس کو بھی کہہ دیا گیا، ایف آئی اے کو بھی کہہ دیا گیا، اور ایجنسیز کی بھی یہ ڈیوٹیاں لگ گئی ہیں کہ 500 کیسز کو پن پوائنٹ کریں، اور ٹاپ 500 جو کیسز ہیں، اور ان سے لوٹی ہوئی رقم برآمد کی جائے، اور اس میں ملوث لوگوں کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، چاہے وہ سیاستدان ہو، چاہے وہ بیوروکریٹ ہو، چاہے وہ ٹھیکیدار ہو۔ اور اس میں بھی یہ مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ اس میں زیادہ تعداد جو ہے جو 500 ٹاپ کیسز میں آئے گی، ان کا تعلق سندھ سے ہے، اور پنجاب سے بھی ان کا تعلق ہے، اور خیبر پختونخوا سے بھی ان کا تعلق ہے۔ تو بلوچستان میں بھی بیوروکریٹس ایسے ہیں جن پہ یہ الزام عائد کیا جا رہا ہے۔ اب جو پاکستان میں کرپشن ہوئی وہ 2,000 ارب کی بتائی جا رہی ہے۔ اب یہ 2,000 ارب کی جو کرپشن ہوئی، اس کو بھی مطلب شفاف اس کی تحقیقات کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کرپشن جو ہے اس کو بے نقاب کر کے اس کے ریلیونٹ جو لوگ ہوں گے، یا مطلب اس کے متعلقہ جو قصورواران ہوں گے، ان کو بھی قرار واقعی سزا دی جائے گی، اور جو آنے والے اس میں انوالو ہوں گے، مطلب 3 لوگ تو نہیں انوالو نا، ایک سیاستدان، ایک بیوروکریٹ اور ایک ٹھیکیدار، ان کے ساتھ ان کی شاخیں ہیں، مطلب 7 8 8 10 10 لوگ موجود ہیں، وہ ساروں کو قانون کے شکنجے میں لایا جائے گا، اور ملک ریاض کے خلاف ہونے والی کارروائی بھی اسی بات کا پیش خیمہ ہے۔ خواجہ آصف کے ٹویٹ سے آخر میں اختلاف کروں گا بہت زیادہ، وہ یہ کہ خواجہ آصف وزیر دفاع ہیں، اور 2/3 اکثریت جو حکمرانوں کی ہے، اس کے ایک سینئر ترین پارلیمنٹیرین ہیں یا سینئر ترین منسٹر ہیں، ان کو یہ ٹویٹ کرنا کافی نہیں ہے کہ بیوروکریٹس نے پیسے منتقل کر دی، اس پہ قانون سازی انہیں کرنی چاہیے۔ خواجہ آصف نے تو ایسا بہیو کیا جیسے ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کو اپنا کام کرنا چاہیے، اور انہوں نے مطلع کیا ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ خواجہ آصف کو چاہیے کہ وہ اس پہ اسمبلی میں قانون سازی کریں، اگر ان کو نام پتہ ہیں تو۔ اگر ان کو نہیں پتہ تو جو مطلب طاقتور ترین ادارے ہیں، انہوں نے یہ تحقیقات، میں آپ کو کیٹیگوریکلی بتا رہا ہوں، یہ آئندہ کچھ دن میں آپ دیکھیں گے کہ لوگ گرفتار ہوں گے، ان سے ریکوریز ہوں گی، اور اس میں سیاستدان بھی گرفتار ہو سکتے ہیں، اور یہ پی ٹی آئی کے دور کی کرپشن نہیں ہے، یہ میں آپ کو واضح کر دوں، یہ کرپشن ہے مطلب پچھلے 2-3 سال کی۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔